अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक किसको मिलती है, यानी अल्लाह तबारक व ताला किन लोगों को दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक अता फरमाता है, और दुरूद शरीफ पढ़ने के फ़ायदे क्या है, फ़जीलतें क्या है, और इसके पढ़ने से हमारी ज़िंदगियों के अंदर क्या तब्दीलियाँ आती हैं, और इसके साथ साथ कि हमें कितनी मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने का एहतिमाम करना चाहिए, ये सारी चीज़ें आज इंशाअल्लाह समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, दुरूद शरीफ पढ़ना ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से बंदों पर एक रहमत के नाजिल होने का सबब होता है, और जो शख्स दुरूद शरीफ पढ़ता है तो ये ज़िंदगी के मसाइल का हल दुरूद शरीफ में छुपा हुआ है। यानी इसके फ़ायदे हैं, जो शख्स दुरूद शरीफ पढ़ता है कसरत से और कसरत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ने का एहतिमाम करता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है और उसके लिए नेकियां लिख देता है और उसके दर्जात को बुलंद कर देता है। बेशुमार फ़ायदे और बेशुमार फजीलत है दुरूद शरीफ के पढ़ने की। और इंसान जो अपनी ज़िंदगियों के अंदर परेशान होता है, चाहे वो रिज़्क़ को लेकर के परेशान हो, चाहे वो अपने हालात को लेकर के परेशान हो, या अपनी ज़िंदगी के किसी और मसले को लेकर के वो परेशान हो, अगर इन परेशान कुन हालात में और अपनी जो ज़िंदगी गुज़र रही है और उसमें जो मुसीबतें या हालात हैं उस वक़्त में, और हर वक्त जो बंदा दुरूद शरीफ पढ़ने का एहतिमाम करता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स को हालात से महफूज फरमा लेते हैं, उसकी हिफाजत फरमाते हैं। अल्लाह तबारक व ताला उसे परेशानियों से, मुसीबतों से और हालात से निकाल देता है। अच्छा, दुरूद शरीफ हमें किन लोगों को दुरूद शरीफ के पढ़ने की तौफीक मिलती है, अब इसको थोड़ा सा और अच्छे से समझने की कोशिश करना है। देखिए, दुरूद शरीफ का पढ़ना ये गोया के अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ी तौफीक होती है बंदे के लिए, और ये तौफीक बहुत ही गिने चुने और अल्लाह के मखसूस बंदे हुआ करते हैं। जो लोग अल्लाह तबारक व ताला से मोहब्बत करते हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं और अल्लाह तबारक व ताला के हुक्मों पर अमल करते हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन नेक अमाल की बुनियाद पर और अपनी इताअत करने की बुनियाद पर अल्लाह तबारक व ताला बंदे को इस बात की तौफीक अता फरमा देता है कि बंदा फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू हो जाता है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजता रहता है। तो ये हमें समझना है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इताअत और फरमाबरदारी और आपकी सुन्नतों पर हमारा अमल है या नहीं है। यानी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक एक सुन्नत को समझना, उसको पढ़ना, सीरत को पढ़ना और सीरत की किताबों का मुताला करना और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को पढ़ना, और फिर अपनी ज़िंदगियों के अंदर उन सारी चीज़ों को ला करके और अमल करने की कोशिश करना। तो ये वो शख्स है कि जिसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से मोहब्बत है और आपके हर तरीक़े से उसे मोहब्बत है, और इस मोहब्बत के नतीजे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस शख्स को अपना इतना करीबी बना लेता है कि उसके सारे हालात और परेशानियां और मुसीबतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दूर फरमा देता है। तो ये बात समझ में आ गई कि अल्लाह और उसके रसूल से इताअत और फरमाबरदारी और मोहब्बत और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत का मुताला करके, एक एक सुन्नत को पढ़ करके, एक एक सुन्नत को सीख करके और फिर उस पर अमल करने वाला शख्स, ये अल्लाह का और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेहद करीबी हो जाता है। और यकीनन जो शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने लग जाता है, तो फिर ख़ुद ब खुद उसका दिल ये गवाही देगा और उसका दिल ये कहेगा कि हमें ज़रूर रोज़ाना पाबंदी के साथ एक तस्बीह या दो तस्बीह मुकम्मल दुरूद शरीफ की पढ़ना चाहिए। ये खुद ब खुद अंदर से दिल गवाही देगा कि हाँ, हमें दुरूद शरीफ पढ़ने का एहतिमाम करना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इतने सारे तरीक़े बतला दिए, ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा सिखला दिया, अखलाक सिखला दिए
اور ہر طرح سے ہماری ہر پرابلم کو آسان کر دیا، اور آپ نے جو ہے ہمارے خاطر اتنی قربانیاں پیش کی ہے اور اتنی مشقتیں اور اتنی تکلیفیں برداشت کی ہے، تو ہمارا تو فریضہ بنتا ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں، اور اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا، ہمارے درجات کو بلند کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالی ہم پر رحمتوں کا نزول فرماوے گا۔ تو یہ برکتیں ہیں اس کی درود شریف کے پڑھنے کی، اور اللہ تبارک و تعالی کن لوگوں کو توفیق عطا فرما دیتا ہے تو یقیناً ہمیں یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں درود شریف کتنی مرتبہ پڑھنا چاہیے؟ یاد رکھیے گا کہ درود شریف پڑھنے کا جب ہم معمول بنا رہے ہو، درود شریف پڑھنا جب ہم ابتدا کر رہے ہو درود شریف کی، اور ہم یہ سوچ رہے ہو کہ ہمیں روزانہ کی بنیاد پر 1 تسبیح یا 2 تسبیح مکمل کرنا ہے، تو اپنا معمول یہ بنائیں کہ ہم چاہے تھوڑا پڑھیں، 100 مرتبہ کی تسبیح مکمل کریں، لیکن یہ روزانہ پابندی کے ساتھ کریں، اور اس میں اخلاص کے ساتھ ہمیں یہ عمل کرنا ہے، خالص نیت کے ساتھ ہمیں یہ عمل کرنا ہے کہ ہم صرف اللہ کی رضا کے لیے یہ درود شریف پڑھتے ہیں کہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اور اللہ اس کے بدلے میں ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ تو ہمیں خالص نیت کے ساتھ اور خالص اعتقاد کے ساتھ ہمیں درود شریف پڑھنا ہے۔ اچھا، ہمیں کم پڑھنا ہے لیکن ریگولر پڑھنا ہے، استقامت کے ساتھ پڑھنا ہے، مسلسل پڑھنا ہے روزانہ۔ ایک دن کہ ہم نے 100 مرتبہ تسبیح پڑھنے کی پابندی کر لی تو دوسرے دن بھی ہم 100 مرتبہ پڑھے، پھر تیسرے دن 100 مرتبہ پڑھے، اور جب ہم اس پر جم جائیں کہ ہاں ہم 100 مرتبہ کی تسبیح پڑھنے پر جم گئے اور استقامت کے ساتھ ہم پڑھ رہے، تو پھر بعد میں ہم اس کی تسبیح کو بڑھانا چاہے 200 مرتبہ 300 مرتبہ اپنے معمول کے مطابق، تو ہم اس میں اضافہ بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن شروع میں اتنی تعداد میں پڑھنا، پھر بعد میں چھوڑ دینا اور پھر کبھی نہ پڑھنا، ایسا نہیں، بلکہ اس طرح یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، بلکہ ہم تھوڑا عمل کریں لیکن مسلسل کریں، ریگولر کریں، استقامت کے ساتھ کریں، تو اس کے ہمیں بے شمار فائدے نظر آئیں گے اور بے شمار فائدے ہمیں حاصل ہوں گے۔ بہت سے لوگ 2 دن 10 دن 15 دن پڑھ کر کے چھوڑ دیتے ہیں، بھول جاتے ہیں، پھر نہیں پڑھتے، پھر کہتے ہیں کہ ہماری پریشانیاں حل نہیں ہوتی، مصیبتیں حالات درست نہیں ہوتے ہیں۔ میرا عزیزو، ہمیں یہ صرف خالص اللہ کی رضا کے لیے پڑھنا ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہمیں پڑھنا ہے۔ آپ سے محبت ہے اس لیے ہم پڑھتے ہیں، تو اس کو ریگولر پڑھنا ہے، اپنا مفاد حاصل کرنے کے لیے، اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے۔ بس مجھے کامیابی مل گئی اور پھر اس کے بعد ہم نے چھوڑ دیا، یہ نیت نہیں ہونا چاہیے۔ نیت یہ ہو کہ ہم خالص اللہ کی رضا کے لیے، اللہ سے محبت ہے، اللہ کے رسول سے محبت ہے، تو اس وجہ سے ہم پڑھتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یقیناً اس خالص نیت کے ساتھ جب ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی یقیناً ہماری زندگیوں کو بہترین بنا دے گا۔ اور ایک مرتبہ اس ویڈیو کے کمنٹ میں بھی درود لکھتے جائے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ چاہے مختصر درود شریف پڑھے، چاہے درود ابراہیمی پڑھے، ہمیں جو یاد ہو وہ ہم پڑھنے کی ضرور کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔